अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपको हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का बहुत ही प्यारा वाक़या सुनाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की रिहाई। बादशाह ने साकी को हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिलने भेज दिया। साकी ने पहुंचकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बादशाह का पूरा सपना सुनाया और कहा कि आप इसका फल बताइए ताकि मैं बादशाह को बताऊं और उसके नतीजे में आपके बारे में उसकी अच्छी राय बने और आप जेल से रिहा हो सके। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सपने का फल बताया और फरमाया कि 7 गायें मोटी और 7 बालियां हरी का मतलब ऐसे 7 वर्षों से है जिनमें अल्लाह की दी हुई खुशहाली होगी, खेती भी खूब फले फूलेगी, यहाँ तक कि पूरी जनता का पेट भरा होगा और वह खुशी खुशी जिंदगी के दिन काटेंगे। 7 दुबली गायों और 7 सूखी बालियों से इशारा है उन वर्षों के बारे में जो सूखे और भूखमरी के होंगे, जबकि तंगी और परेशानी फैल जाएगी और लोगों का पेट भरना कठिन हो जाएगा। साथ ही हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उससे निमटने के उपाय भी बता दिया कि 7 वर्ष तक कड़ी मेहनत और ध्यान के साथ खेती की जाए, बालियों को दानों सहित स्टोर कर दिया जाए, सिर्फ उतना ही खर्च करे जितने की जरूरत हो, उनमें से कुछ बीज के लिए भी रख ले। इस तरह जब सूखे की मुद्दत बीत जाएगी तो आसमान से रहमत की बारिश होगी, मुसीबत के दिन कटेंगे और फिर खुशहाली पैदा हो जाएगी। यह सब सुनकर साकी बादशाह के पास वापस गया। उसने सपनों का पूरा फल उसे सुनाया। इस फल से बादशाह को बड़ा इत्मीनान हुआ, इसलिए कि इसके अलावा और दूसरा कोई फल बयान भी तो नहीं किया जा सकता था। उसने खुश होकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की रिहाई का ऑर्डर दे दिया और उन्हें अपने दरबार में तलब कर लिया। ताकि फिर जेल में आया हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिला, उनसे कहा कि बादशाह आपसे मिलना चाहता है, इसीलिए आपकी रिहाई का ऑर्डर दे दिया है, इसलिए अब आप मेरे साथ दरबार तक चले। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वहां जाने से इनकार कर दिया। कहा कि फिर जाओ और बादशाह से पूछो कि उन औरतों का क्या हाल है जिन्होंने अपने हाथ काटे थे। जब साकी ने यह बात बादशाह से अर्ज की तो उसने हैरान होकर साकी से पूरी बात जाननी चाहिए। साकी ने बताया कि गुलाम इब्रानी है, निहायत खूबसूरत है। अजीज मिस्र ने उसे मालिक से खरीदा। फिर उसने पूरी बात कैद होने और औरतों के हाथ काटने की जो उसने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से सुनी थी तफसील के साथ बयान कर दी। बादशाह ने जेलर को बुलाकर यूसुफ अलैहिस्सलाम के कैद किए जाने की वजह पूछी। उसने बताया कि अजीज मिस्र ने उसको कैद किया है और वह हर दिन रोजा रखता है। रात को जब खाना उसके पास पहुंचता है तो वह सिर्फ 2 लुकमे खाकर बाकी मोहताजों को दे देता है। बादशाह ने अजीज मिस्र को बुलाकर वजह पूछी। उसने सही बात छिपा दी और बताया, मैंने एक काफिले के मालिक से इसे खरीदा था। मैंने इसे बेटे की तरह पाला पोसा, लेकिन इसकी नजर ठीक न थी, इसलिए मैंने इसे कैद कर दिया। फिर बादशाह ने साकी को भेजकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बुलवाया। उन्होंने फिर इनकार कर दिया और कहा कि मैं उसी वक्त आऊंगा जबकि अजीज मिस्र राजी हो और उसकी रजामंदी उस वक्त होगी कि उन औरतों से मेरा हाल पूछा जाए जो हकीकत की गवाह हैं। साकी ने बादशाह को फिर पूरी बात बताई। बादशाह को और भी ज्यादा ताज्जुब हुआ। उसने हाथ कटी औरतों को हाजिर कराया और यूसुफ अलैहिस्सलाम व जुलेखा का तफसीली हाल मालूम किया। वे बोली, अल्लाह की पनाह, हमने हरगिज उसमें कोई बुराई नहीं देखी है, बल्कि यह तो हमारी चालें थी। फिर जुलेखा को भी बुलाया। उसने भी इकरार किया कि मैंने खुद आपको अपनी तरफ बुलाया था, वह अपनी बात में सच्चा है। जब यह हकीकत मुकम्मल हो गई तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इन बातों से मेरा मकसद यह था कि अजीज मिस्र जान ले कि मैंने उसकी अमानत में खयानत नहीं की है। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की पाक दामनी और बेगुनाही साबित हो गई तब एक आदमी दरबारियों में से बादशाह के हुक्म के मुताबिक हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास गया और उन तक बादशाह का पैगाम पहुंचाया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कैदी भाइयों से मुलाकात करके उनसे भली बातें की और निकलते वक्त जेल में दरवाजे पर लिख दिया, यह जिंदों की कब्र है, गमों का घर है और दुश्मनों के लिए खुशी का मौका है। इसके बाद उन्होंने गुस्ल किया और अच्छे से अच्छे कपड़े पहनकर बादशाह के खास घोड़े पर सवार होकर दरबार की तरफ चले। जिम्मेदार यूसुफ अलैहिस्सलाम। जब बादशाह और दरबारियों की नजर यूसुफ अलैहिस्सलाम पर पड़ी तब वे इख्तियार होकर बोले कि यह बहुत ही शरीफ है, इन्हें तो फरिश्ता कहना चाहिए। फरिश्ता ऐसे आदमी को तो आज तक न किसी ने देखा था न सुना। फिर बादशाह ने दरबार की मुताबिक जगह पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बिठाया और उनका इम्तिहान लेने की कोशिश की। महसूस किया कि पूरी काबिलियत और खूबियाँ उनमें
موجود ہیں۔ پھر کہا کہ میرے سپنے کا پھل تم اپنی زبان سے میرے سامنے بیان کرو۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر اجازت ہو تو پہلے بادشاہ کا سپنا ہی پورا بیان کر دوں، اس کے بعد پھل بتاؤں۔ بادشاہ نے اس کی بھی اجازت دے دی۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ بادشاہ نے جو سپنا دیکھا کہ 7 گائیں موٹی سفید کالی آنکھوں والی ہرے رنگوں والی نیل ندی کے کنارے سے ظاہر ہوئی، چنانچہ ان کی خوبصورتی اور تر و تازگی کو دیکھ کر بادشاہ کو تعجب ہوا۔ اس مدت میں نیل کا پانی یہاں تک کم ہوا کہ سوائے کیچڑ کے اور کچھ نہ رہا، اور اس کیچڑ میں سے گائیں جن کا پیٹ پیٹ سے ملا تھا نکلی اور دونوں آپس میں ملی۔ آخر دبلی گایوں نے موٹیوں پر غلبہ کیا، ان کی ہڈیاں توڑی اور گوشت ہڈی خون سب کھا گئی۔ بادشاہ ان کو تعجب سے دیکھتا رہا۔ اسی مدت میں اس نے یہ بھی دیکھا کہ 7 بالیاں ہری اور 7 بالیاں کالی و سوکھی ایک ہی جگہ سے نکلی ہیں اور سب کی جڑیں پانی اور مٹی میں جمی ہوئی ہیں۔ بادشاہ سوچنے لگتا ہے کہ جگہ تو سب کی ایک ہی ہے، تری اور ہریالی ان کی اور سیاہی اور سوکھا پن ان کا کیوں ہے؟ اسی بیچ ہوا چلی اور بالیاں سوکھی اور ہری آپس میں مل گئی کہ ہری بالیوں سے ہرا پن بالکل غائب ہو گیا۔ بادشاہ نے سن کر کہا کہ اگرچہ سپنے کی شان اور اس کا حال عجیب ہے، لیکن تیرا بتا دینا کم و بیش اس سے زیادہ عجیب ہے۔ اب بتاؤ اس سے نمٹنے کا اپائے کیا ہے؟ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ تمام ملک کے ذمہ داروں کو حکم دو کہ مصر کے تمام کسانوں کو تاکید کرے کہ وہ خوب محنت سے کھیتی کرے، اگر اس میں سستی کی گئی تو بڑا نقصان سہنا پڑے گا۔ ساتھ ہی یہ بھی حکم دیا جائے کہ باقی غلہ بالیوں کے ساتھ جمع کرے۔ بادشاہ ریان ان باتوں کو سننے کے بعد بڑے تردد میں پڑ گیا اور بولا کہ اس کام کو کس شخص کے ذمہ کیا جائے اور وہ کون ہے جو اس میں سمجھ بوجھ سے کام لے گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ بھاری کام میرے سپرد کیجیے، میں اس ذمہ داری کو انشاءاللہ پوری طرح نبھاؤں گا۔ بادشاہ نے نہایت خوشی سے قبول کیا اور چارج دے کر انہیں ملک کے خزانوں کا ذمہ دار بنا دیا۔ پھر عزیز مصر کی وفات کے بعد تو پورے ملک کی باغ ڈور انہی کے ہاتھ میں آ گئی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا بہترین انتظام۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام نے چارج سنبھال لیا تو سب سے پہلے انہوں نے ایک لمبا چوڑا عالیشان مکان گودام تیار کرایا، امینوں اور کارگزاروں کی بھرتی کی اور 7 سال تک کم زیادہ جتنا بھی غلہ جمع ہو سکا اسٹاک کر کے گئے، یہاں تک کہ جب خوشحالی کا دور گزر گیا اور سوکھے اور بھوکمری کے دن آئے، کہتے ہیں کہ سب سے پہلے بھوک کا اثر بادشاہ پر ظاہر ہوا کہ اسی رات کو پکار کر کہا کہ اے یوسف بھوک لگی ہے۔ سوکھے کے دنوں میں حضرت یوسف علیہ السلام نے بادشاہ اور نوکروں کرمچاریوں سہت پورے ملک میں راشننگ کر دی تھی اور اتنا غلہ سپلائی کرتے اور لوگوں کا کم سے کم ایک وقت پیٹ بھر سکے۔ البتہ آپ پیٹ بھر نہ کھاتے تھے کہ بھوکے نہ بھلائے جا سکے۔ اس مدت میں اکال کی آگ ایسی روشن ہوئی کہ اس کا دھواں آسمان تک اڑتا تھا اور خاص و عام امیر غریب سب دبلے اور کمزور ہو گئے۔ خلاصہ یہ ہے کہ پہلے سال لوگوں نے جو کچھ اسٹاک کیا تھا اپنے گھر والوں میں خرچ کیا، دوسرے سال سونا چاندی روپیہ صرفی نقد اور تیسرے سال زیور اور فرش اور باسن گل کی قیمت میں بیچے، چوتھے سال غلام مویشی بیچ کر غلہ خریدا، پانچویں سال زمین اور حویلی دے کر جان بچائی، چھٹے سال جن بچے بیچ کر جو اور گیہوں خریدے، ساتویں ورष سب نے اپنے آپ کو مال کی طرف یوسف علیہ السلام کے ہاتھ بیچ کر غلامی لکھا دی۔ جب سوکھے کی مدت بھی بیت گئی اور غلہ سستا ہونا شروع ہوا، حضرت یوسف علیہ السلام نے بادشاہ سے کہا کہ اتنے خزانے اور پونجی جمع ہو گئی ہے کہ پہلے بادشاہوں کے خزانے اس کے 10واں حصہ بھی نہیں ہے اور جنتا نے اب سوکھے سے نجات پا لی ہے۔ اب تجویز یہ ہے کہ مصر کے لوگ ذلت و غلامی میں گرفتار ہیں، انہیں آزاد کیا جائے تاکہ وہ آزاد ہو کر خوش ہو جائیں اور قیامت تک کے لیے یہ ایک سیکھ ہو جائے کہ کوئی انسان کو اپنا غلام نہ بنائے۔ بادشاہ نے کہا بیٹے جیسی تیری مرضی۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے مصر کے لوگوں کو جو غلامی کا پٹا لکھ چکے تھے انہیں آزاد کر دیا اور جو کچھ زمین حویلی جانور وغیرہ انہوں نے بیچ رکھا تھا سب ان کو واپس کر دیا۔ اس طرح انہوں نے اپنے اچھے انتظام کا سکہ پورے ملک سے منوا لیا۔ میرے پیارے دوستو، اگر ویڈیو پسند آئے ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور ہمارے چینل پر نئے تو چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن پریس کر لیجیے تاکہ آنے والی ہر امپورٹنٹ ویڈیو اور بیانات آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔